बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे MNA अफजल खोखर, MP सैफ उल मलूक खोखर, पुलिस की खुली कचहरी। पुलिस को कब्जा माफिया के खिलाफ अब तक 63 दरख्वास्तें मौसूल हो गई हैं। खोखर बरादरान के खिलाफ 7 दरख्वास्तें वसूल हुई हैं। दरख्वास्तें दीगर कब्जा माफिया के खिलाफ मौसूल हुई, जबकि पुलिस का कहना है 3 दरख्वास्तें दीगर महकमों के खिलाफ भी मौसूल हुई हैं। आपको बताते चले पुलिस ने दरख्वास्तें वसूल करके तहकीकात का आगाज कर दिया। अपडेट कर रहे हैं MNA अफजल खोखर, MPA सैफ उल मलूक खोखर के खिलाफ पुलिस ने खुली कचहरी लगा ली। पुलिस को कब्जा माफिया के खिलाफ अब तक 63 दरख्वास्तें मौसूल हो चुकी हैं, जबकि खोखर बरादरान के खिलाफ 7 दरख्वास्तें वसूल हुई। 53 दरख्वास्तें दीगर कब्जा माफिया के खिलाफ वसूल हुई हैं, ऐसा कहना था पुलिस की जानिब से, जबकि मजीद कहना था 3 दरख्वास्तें दीगर महकमों के खिलाफ मौसूल हुई हैं। पुलिस ने दरख्वास्तें वसूल करके तहकीकात का आगाज कर दिया। पंजाब में इंजीनियर्स की कलमछोड़ हड़ताल 22वें रोज भी जारी रही। महकमा मवासिलात और तामीरात के सेक्रेटेरिएट में इंजीनियर्स की जानिब से हड़ताली कैंप भी लगाया गया। मुतालिबात क्या थे, जानते हैं अली रामे से। अली रामे, बताइएगा हड़तालियों की जानिब से क्या मुतालिबात सामने रखे गए? जी बिल्कुल, अपने मुतालबात के लिए पंजाब एसोसिएशन ऑफ गवर्नमेंट इंजीनियर्स की जानिब से आज भी हड़ताली कैंप लगाया गया है और इनका मकसद सिर्फ यही था और मुतालबा सिर्फ यही था कि पंजाब हुकूमत टेक्निकल अलाउंस जो है वो मंजूर करे, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से टेक्निकल अलाउंस जो है वो इंजीनियर्स को दिया गया, तो उस पर पंजाब के इंजीनियर्स ने उनकी तरफ से भी मुतालबा किया गया कि उनका जो एक इजाफी मुतालबा है टेक्निकल अलाउंस बढ़ाने का वो मुकम्मल किया जाए। तो आज भी महकमा मवासिलात तामीरात में और इरीगेशन डिपार्टमेंट में ये एहतजाजी कैंप लगाया गया और इसका मकसद सिर्फ यही था कि आज सारे मुत्तहिद होकर ये ऐलान करेंगे कि कल पंजाब असम्बली के सामने एहतजाजी धरना दिया जाएगा पंजाब इंजीनियर्स की तरफ से। तो आज 22 दिनों से इनका कलम छोड़ हड़ताल जो है वो जारी है तमाम सूबाई महकमों में, कि वहाँ पर कलम छोड़ हड़ताल शुरू की है, काम करना बंद कर दिया है इंजीनियर्स की तरफ से कि वो मज़ीद काम नहीं करेंगे जब तक उनका टेक्निकल अलाउंस जो है वो मंजूर नहीं किया जाता। तो यहाँ पर सीनियर्स भी हैं, जूनियर्स इंजीनियर्स भी हैं और मुख्तलिफ महकमों से इनका ताल्लुक है और इनका मुतालबा सिर्फ यही है कि टेक्निकल अलाउंस जो गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा ने अप्रूव किया इंजीनियर्स के लिए, वो पंजाब के इंजीनियर्स के लिए जो है वो भी उनको मंजूर जो है वो किया जाए। तो मेरे साथ कुछ लेडीज़ मौजूद हैं, इनसे हम बात करें। ये भी इंजीनियर्स हैं, मुख्तलिफ शोबाजात से इनका जो है ताल्लुक है। अच्छा मैडम, बताइएगा कि अब आपका 22 रोज़ से ज़्यादा दिन हो चुके हैं, आपका कलम छोड़ हड़ताल जो है वो आपकी जारी है मुख्तलिफ महकमों में, तो सरकारी अमूर तो मुतासर हो ही रहे हैं, लेकिन आपके मुतालबात कहाँ तक पहुँचे हैं? क्या हुकूमत तवज्जो दे रही है आपकी तरफ? अभी तक ऑफिशियली तो किसी ने भी कोई नोटिस नहीं लिया, तो बाकी जहाँ तक है कि पहुँचाने की बात, वो हमने तमाम दरवाजे जो रेलिवेंट दरवाजे थे मिनिस्टर से मिले हैं, सबको अपना मैसेज कन्वे कर दिया और अभी तक किसी की तरफ से कोई बात नहीं की गई। इसीलिए हम कल धरने की तरफ जा रहे हैं। हम धरने का स्टेप लेने पे मजबूर हैं कि और हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। ठीक है। अच्छा मैडम, बताइएगा कि कितना टेक्निकल अलाउंस बढ़ाने से अली रामे हमारे साथ मौजूद थे। अली रामे, आपका बहुत शुक्रिया। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन का तलबा को स्टाम्प पेपर पर लैपटॉप देने का फैसला कर लिया गया। तलबा 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर यूनिवर्सिटी में ज़ेरे तालीम होने की जमानत देंगे। स्टाम्प पेपर के साथ तलबा को शनाख्ती कार्ड की कॉपी और 2 अदद तस्वीर भी जमा कराना होंगी। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन ने लैपटॉप के लिए तलबा की फहरिस्त जारी कर दी है। फेज 5 में एजुकेशन यूनिवर्सिटी 298 तलबा में लैपटॉप तकसीम करेगी। तलबा को वजीर आजम लैपटॉप स्कीम के तहत लैपटॉप दिए जा रहे हैं। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि तलबा में लैपटॉप तकसीम किए जाएंगे। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन ने तलबा को स्टैम्प पेपर पर लैपटॉप देने का फैसला किया है। तलबा 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पर यूनिवर्सिटी में ज़ेरे तालीम होने की जमानत भी देंगे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने CTO ऑफिस में बगैर प्रोटोकॉल के लाइसेंस बनवाया। आपको बताते चले चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने CTO ऑफिस में बगैर प्रोटोकॉल के लाइसेंस बनवाया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, मनाजिर आपकी टेलीविजन स्क्रीन पे सामने हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने CTO ऑफिस में बगैर किसी प्रोटोकॉल के लाइसेंस बनवाया है। आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये लाइसेंस बनवाने के ये मनाजिर हैं। आपको बताते चलें चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने CTO ऑफिस में बगैर प्रोटोकॉल के लाइसेंस बनवाया है। लाइसेंस बनवाया गया CTO ऑफिस में, जहां पर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने बगैर किसी प्रोटोकॉल, बगैर किसी सिक्योरिटी के लाइसेंस बनवाया है। मनाजिर आपके सामने है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट CTO ऑफिस पहुंचे, बगैर किसी प्रोटोकॉल के वो CTO ऑफिस पहुंचे, जहां पर उन्होंने अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवाया। इस मौके पर CTO के साथ खुशगवार मूड में उनकी मुलाकात भी हुई और मुलाकात के मनाजिर भी आप देख सकते हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो कि CTO ऑफिस पहुंचे और बगैर किसी प्रोटोकॉल वहां पर पहुंचे और अपना लाइसेंस बनवाया।
शामदीद खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएंगे मुल्क के पैसे को अपने खानदान की जागीर समझा गया। फयाजुल हसन चौहान की जानिब से कहा गया, उनका कहना था कि ब्यूटी पार्लर नैब की सूरत में भी होना चाहिए, उनकी जानिब से ऐसा कहा गया। उन्होंने इस हवाले से मजीद क्या कहा, आपको भी सुनवाते हैं। देखिए, नवाज शरीफ के गार्ड ने जिस अंदाज से ना WWE का रेसलर बन के, ये WWE की रेसलिंग में इस तरह नज़र आता है कि उछल के आके जनाब सर के ऊपर आके पाँव मारना, मैं ये समझता हूँ कि ये गम और गुस्सा है। मैं आज आपके इस चैनल के ज़रिए से जनाब ब्रेकिंग देता हूँ आपको। मुझे किसी एक इंतहाई काबिल एतमाद बंदे ने बताया है कि डॉक्टर मुसद्दक नामी कोई एक साइकाटिस्ट हैं, उनको आले शरीफ ने हायर किया हुआ है पिछले कई माह से। ये मेंटली अपसेट हुए हुए हैं, इनको अंदर से इनको इतनी लान तान इनका अपना नफ्स कर रहा है कि इन्होंने करप्शन की है, बदयांती की है, लूटमार की है, इंडिया के साथ मिलकर पाकिस्तान के मफादात को बेचा है, पाकिस्तान के अदारों के खिलाफ। आगे बढ़ें, आपको बताएं साबिक वज़ीर आला के कैंप ऑफिस पर तनकीद करने वाली तब्दीली सरकार इसी डगर पर चल निकली है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अरफा करीम टेक्नोलॉजी पार्क में सब ऑफिस बना लिया। अरफा करीम टावर की 10वीं मंजिल वजीर आला पंजाब के लिए मखसूस कर दी गई। 10वीं मंजिल पर गैर एलानिया कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया, किसी को भी जाने की इजाजत नहीं है। वज़ीर आला पंजाब हफ्ते में 1 से 2 रोज सब ऑफिस में बैठा करेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं, साबिका वज़ीर आला के कैंप ऑफिस पर तनकीद करने वाली तब्दीली सरकार इसी डगर पर चल निकली है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अरफा करीम टेक्नोलॉजी पार्क में अपना सब ऑफिस बना लिया। अरफा करीम टावर की 10वीं मंजिल वज़ीर आला पंजाब के लिए मुख्तस कर दी गई। आपको बताते चलें, 10वीं मंजिल पर गैर एलानिया कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया, किसी को भी जाने की इजाजत नहीं, जबकि वज़ीर आला पंजाब हफ्ते में 1 से 2 रोज सब ऑफिस में बैठा करेंगे। आपको बताते चले, साबिक वज़ीर आला के कैंप ऑफिस पर तनकीद करने वाली तब्दीली सरकार इसी डगर पर चल निकली है। उधर सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ने मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन से रवा माली साल के तरक्याती और गैर तरक्याती अखराजात का हिसाब तो मांगा। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने माली साल 2017 और 18 के बजट की तमाम तर तफसीलात सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट को इरसाल कर दी। इस हवाले से बात कर लेते हैं, राव दिलशाद हमारे साथ मौजूद है। राव दिलशाद, बताइएगा। बिल्कुल जी, मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन से गुज़िश्ता हफ्ते तफसीलात तलब की गई थी तरक्याती और गैर तरक्याती अखराजात की, जिस पर मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने सेक्रेटरी बल्दियात को तरक्याती और गैर तरक्याती अखराजात की तमाम तर तफसीलात जो कि माली साल 2018-19 की थी वो अरसाल कर दी हैं। आपको ये बताएँ कि इसमें जो गैर तरक्याती बजट था, यानी 9 अरब का 9 अरब से ज़ायद का गैर तरक्याती बजट था, लेकिन 4 अरब से ज़ायद का तरक्याती बजट था, लेकिन तरक्याती बजट की मद में एक पाई भी ताहाल खर्च नहीं हो सकी। उसकी सबसे बड़ी वजह खुद सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट का ऑफिस है, क्योंकि इसमें बताया ये गया कि शहर की 274 यूनियन काउंसिल्स में जो तरक्याती काम थे, जिनमें सीवरेज वर्क था, जिनमें मैनहोल कवर्स थे, जिनमें स्ट्रीट लाइट्स और इसी तरह से PCC का वर्क था, वाटर सप्लाई की लाइंस थी, वो तमाम स्कीमें जमा तो करवा दी गई सेक्रेटरी बल्दियात को, सेक्रेटरी बल्दियात के हुक्म पर चीफ इंजीनियर महकमा बल्दियात को, लेकिन उसके बाद जो एतराज़ात लगाए गए उन एतराज़ात को भी दूर किया गया, लेकिन कोई मामला जो है वो इस हवाले से हल नहीं हो सका। ये सबसे बड़ी वजह है कि तरक्याती बजट की मद में एक पाई भी ताहाल खर्च नहीं हो सकी। अलबत्ता हिसाब मांगा गया था कि कितने पैसे कहाँ खर्च किए, तो उसकी तमाम तर जो तफसीलात हैं 13 अरब के बजट की मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की, वो महकमा बल्दियात को अरसाल कर दी गई हैं। इस हवाले से आपको ये बताएं कि 274 यूनियन काउंसिल्स में तकरीबन 1 अरब 91 करोड़ की तरक्याती स्कीमें थीं, जो ताहाल तब्दीली सरकार की तवज्जो की मुंतज़िर हैं और अतमी मंजूरी के बाद ही उन पर काम हो सकेगा। अलबत्ता फ़िलहाल जो तरक्याती स्कीमें हैं उन पर कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। ठीक है, राव दिलशाद, आपका बहुत ऑल रोड ताजरान एसोसिएशन के साथ इजलास हुआ। लाद में मुबशिर जावेद, सोहेल भट्ट, अनम जैद, SP ट्रैफिक मोहम्मद आसिफ ने शिरकत की। आपको बताते चले, AC सिटी अहमद रजा भट्ट और पार्किंग कंपनी के अफसरान भी मौजूद थे। मॉल रोड के ताजिरान के पेश करदा मसाइल के हवाले से इजलास हुआ। आए रोज मॉल रोड पर मुजाहिरों धरनों से कारोबार तबाह होता जा रहा है। ताजिर बिरादरी की जानिब से इन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। दोहरी पार्किंग को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कमिश्नर लाहौर की जानिब से ऐसा कहा गया।
مال روڈ پر تجاوزات کیمپ عارضی تجاوزات کو فوری ہٹائے، ایسا کہنا تھا کمشنر لاہور کی جانب سے۔ آپ کو بتاتے چلیں کمشنر لاہور کی زیر صدارت مال روڈ تاجران ایسوسی ایشن کے ساتھ اجلاس ہوا ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے، آپ کو بتائیں گے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی اساتذہ کے تبادلوں کے لیے جاری شیڈیول پر عمل درآمد نہیں کروا سکی ہے۔ شیڈیول کے مطابق تبادلے نہ ہونے پر اساتذہ پریشان ہیں۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں، جنید ریاض ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جنید ریاض، بتائیے گا کیا وجہ ہے؟ جی، لاہور میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کی جانب سے جو تبادلوں کا شیڈول جاری کیا گیا تھا، اس پر عمل درآمد نہ ہونے پر اساتذہ شدید ذہنی اضطراب میں مبتلا ہیں، اور یہی ان وجوہات ہیں کہ ابھی تک جو ہیں جو 15 دسمبر کو اعتراضات کی فہرستیں اویزہ کی جانی تھی تبادلوں کے لیے، وہ ابھی تک اویزہ نہیں ہو سکیں، اور آج 18 تاریخ ہو چکی ہے، اور اس کے اوپر اساتذہ جو ہیں وہ سراپا احتجاج بھی ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ فوری طور پر جو دوسرے اضلاع سے لاہور میں آنا چاہتے ہیں یا دور کہیں اسکول میں جو ہے وہ گھر سے ڈیوٹی دینے انہیں جانا پڑ رہا ہے، تو فہرستیں اویزہ ہو جاتی تو ان کے تبادلے ہو جاتے ہیں۔ اسی حوالے سے ہم بات کریں گے، پنجاب ٹیچر یونین کا جنرل سیکرٹری کاشف شہزاد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کیا صورتحال ہے، کیوں فہرستیں اویزہ نہیں کی جا سکیں اور کیا وجوہات ہیں؟ اصل میں سمجھتا ہوں کہ یہ سستی ہے کام نہ کرنے کی وجہ سے، اور آپ دیکھیں کہ کئی سالوں کے بعد پابندی اٹھتی ہے، اور جب پابندی اٹھتی ہے تو اس کے بعد پھر اساتذہ کو یہ پریشانی ہوتی ہے کہ ہم جلد از جلد جو ہے نا وہ اپنے گھروں کے نزدیک ہمارے آرڈرز ہو جائیں، لیکن جو شیڈول ایک محکمہ اسکول ایجوکیشن کی طرف سے جاری کیا گیا اس پر عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آتا۔ پنجاب کے کئی اضلاع میں یہ مسئلہ ہے، جس کے حوالے سے کل سیکرٹری اسکول ایجوکیشن نے بھی ایک لیٹر لکھا ہے کہ جی اس کے اوپر کوئی غلط میرٹ سے ہٹ کے ٹرانسفرز نہیں ہونے چاہیے اور شیڈول پر عمل درآمد کریں۔ تو اساتذہ بار بار جاتے ہیں، دفاتر کے چکر لگاتے ہیں، وہ ان کی بچوں کی پڑھائی کا بھی حرج ہوتا ہے، تو اگر آپ شیڈول کے مطابق عمل کریں تو یہ پریشانی کا سلسلہ ختم ہو جائے۔ جی، آپ نے بات سنی، انہوں نے مطالبہ کیا ہے، جو کہ جنرل سیکرٹری ہیں پنجاب ٹیچر یونین کے کاشف شہزاد، ان کا کہنا ہے کہ فوری طور پر لسٹیں اویزہ کی جائیں، اور اس حوالے سے جو اساتذہ ہیں وہ خوار ہونے پر مجبور ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ فوری طور پر جنید، آپ کا بہت شکریہ۔ محکمہ تعلیم سے خبر شامل کریں، لاہور کے 64 ہائی اسکولوں کے سربراہان تعلیمی اہداف پورا کرنے میں ناکام ہو گئے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی نے اہداف پورا نہ کرنے والے اسکول سربراہان کو لاہور سے باہر منتقل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ مذکورہ اسکولوں میں سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے 21 اسکول بھی شامل ہیں۔ ضلع لاہور کی حدود میں شامل 64 سرکاری اسکولوں کے سربراہان تعلیمی اہداف پورا نہ کر سکے۔ ایجوکیشن اتھارٹی نے 95% اہداف پورا کرنے کا حکم دے رکھا ہے، لیکن مذکورہ اسکول سربراہان 60% اہداف بھی پورا نہ کر سکے۔ اہداف پورا نہ کرنے والے 64 اسکول سربراہان کے لاہور سے باہر تبادلے کر دیے جائیں گے۔ مذکورہ اسکولوں میں سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے 21 اسکول بھی شامل ہیں۔ سی ای او نسیم زاہد کا کہنا ہے کہ مذکورہ اسکول سربراہان سے ناقص کارکردگی پر جواب طلب کر لیا ہے، تسلی بخش جواب نہ دینے کی صورت میں انہیں عہدے سے ہٹا دیا جائے گا۔ 43 اسکول نکالے تھے ایسے کہ جن کی کارکردگی جو ہے وہ اطمینان بخش نہیں تھی، اور انہیں یہ کہا گیا ہے کہ وہ اس کا جواب دیں، جس کا جواب تسلی بخش نہیں ہوگا اس کو ہم کونسلنگ کریں گے، ان کو پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کریں گے، یا پھر انہیں ہم لاہور سے باہر بھیج دیں گے۔ ناقص کارکردگی میں تحصیل کینٹ 5، رائیونڈ کے 7، تحصیل سٹی کے 22، ماڈل ٹاؤن کے 16 اور شالیمار ٹاؤن کے 14 اسکول شامل ہیں۔ مذکورہ اسکول سربراہان سے طلبہ اساتذہ کی حاضری میں کمی، ناقص نتائج اور بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی پر جواب طلب کیا گیا ہے۔ تحصیل کینٹ میں مصطفیٰ آباد، میاں میر، گلستان کالونی اور جوڑے پل کے اسکول شامل ہیں۔ تحصیل ماڈل ٹاؤن میں وحدت روڈ، گرین ٹاؤن، کوٹ لکھپت اور تکیا لہری شاہ کے اسکول شامل ہیں۔ تحصیل شالیمار میں باٹا پور، مغل پورہ، منہلا کلاں، رسم گڑھ اور قلعہ گجر سنگھ شامل ہیں۔ تحصیل سٹی میں سمن آباد، مزنگ، موہنی روڈ، چونا منڈی، ساندھا، لوہاری گیٹ اور گلشن راوی شامل ہیں۔ تحصیل رائیونڈ میں سلطان کے، شام کے بھٹیاں، علی رضا آباد، بوبتیاں اور مراکہ کے اسکول شامل ہیں۔ کیمرہ مین خالد محمود کے ہمراہ جنید ریاض، سٹی 42۔ محکمہ لیبر کی گھریلو ملازمین کے لیے بنائی جانے والی پالیسی قانون بننے کے آخری مراحل میں ہے۔ نئی پالیسی میں گھنٹوں کے حساب سے کم از کم تنخواہ مقرر کی جائے گی۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، محکمہ لیبر کی گھریلو ملازمین کے لیے بنائے جانے والی پالیسی قانون بننے کے آخری مراحل میں ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں، سعود بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سعود بٹ، بتائیے گا۔ آج بالکل گھریلو ملازمین کے حوالے سے محکمہ لیبر کی پالیسی قوانین بننے کے آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ محکمہ لیبر کی جو پالیسی بنائی جا رہی ہے، جس کو ڈومیسٹک اسکلڈ بیسڈ جو پالیسی بتائی جا رہی ہے، اس کے اندر
پالیسی جب قوانین کی شکل اختیار کر جائے گی تو اس کے تحت جتنے بھی گھروں میں کام کرنے والے ملازمین ہیں ان کے حوالے سے قوانین کو واضح کیا جائے گا، ان کی منیمم ویج کے حوالے سے بات چیت کی جائے گی۔ ساتھ ہی ساتھ ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ منیمم ویج جب ڈیسائیڈ کر دی جائے گی تو ساتھ ہی ساتھ جو سوشل سیکیورٹی کی جو سہولیات ہے جس میں جو کام کرنے والے ملازمین ہیں ان کو سوشل سیکیورٹی کی مراعات، ان کے صحت پروگرامز اور ان کے بچوں کی تعلیم کے حوالے سے بھی تمام تر قوانین کو واضح کیا جائے گا۔ اس حوالے سے محکمہ لیبر میں ڈسکشن بھی چل رہی ہے کہ کس طرح اس کو امپلیمنٹ کروایا جائے اور ایک پرفارما بھی جاری کیا جائے گا جس میں تمام تر ڈیٹیلز لکھی ہوں گی کہ کس طرح محکمہ لیبر سے رابطہ کرنا ہے اور کسی بھی ملازم کی جو رجسٹریشن ہے اس کو کس طرح مکمل کروانا ہے۔ ملازمین کی رجسٹریشن کے بعد ان کی منیمم ویج کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ آورلی بیسڈ ویجز کو متعارف کروایا جائے گا کہ گھنٹے کے حساب سے ویجز ڈیسائیڈ کی جائیں اور اس کے اوپر تمام تر کام کیا جائے۔ نیشنل کمیٹی بھی بنائی جائے گی جو اس کے تحت جو رجسٹریشن نہیں کروائیں گے یا امپلائر یا امپلائی اگر رجسٹریشن میں کوآپریٹ نہیں کرتا تو اس کے حوالے سے ایک ریڈریسل کمیٹی بنائی جائے گی جس کے اندر رابطہ کر کے تمام تر معاملات کے حوالے سے رہنمائی حاصل کی جا سکے گی۔ اس حوالے سے اس کو قانون بنانے کے آخری مراحل میں داخل کر دیا گیا اور جیسے ہی قانون بن جائے گا تو باقاعدہ طور پر۔ بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کو بتائیں صوبائی کابینہ کی کارکردگی کا یہ معاملہ ہے، وزراء کا یوم احتساب قریب آ گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے صوبائی کابینہ کے تمام اراکین سے 1 on 1 ملاقات کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تحریک انصاف کے ذرائع کے مطابق صوبائی کابینہ وزیر اعظم 1 on 1 ملاقاتوں میں وزراء کی کارکردگی کا جائزہ لیں گے۔ وزیر اعظم کو وزراء کی مایوس کن کارکردگی سے آگاہ کرنے کے لیے 2 رپورٹس تیار کر کے بھجوائی گئی ہیں۔ ایک رپورٹ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے جبکہ دوسری وزیر اعظم کی ہدایت پر خفیہ تیار کی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ نے 15 وزراء کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا جبکہ بھجوائی گئی دوسری رپورٹ میں 15 سے زائد وزراء کی کارکردگی کو غیر تسلی بخش قرار دیا گیا۔ 15 سے زائد وزراء نے اپنے محکموں کی بریفنگ لینے کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعظم صوبائی کابینہ کے کسی بھی وزیر کو تبدیل کرنے کی بجائے مایوس کن کارکردگی پر پہلے انہیں وارننگ دیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے زیادہ تر مایوس کن کارکردگی دکھانے والے وزراء کا تعلق اتحادیوں سے ہے۔ وزراء کی مایوس کن کارکردگی اپنی جگہ، پارلیمانی سیکرٹریز کا معاملہ بھی رک گیا۔ غیر تسلی بخش کارکردگی پر ملک محمد انور، حافظ عمار یاسر، محمد اخلاق، مہر محمد اسلم، میاں خالد محمود، ہاشم ڈوگر، سردار محمد آصف، محسن لغاری، اعجاز مسیح، شوکت لالیکا اور جہانزیب خان کھچی شامل ہیں۔ زوار حسین بڑائچ، محمد اختر، حسین جہانیاں، ملک نعمان لنگڑیال، ملک تیمور خان، آشفا ریاض فتیانہ، چودھری محمد اجمل اور انصر مجید خان نیازی کی کارکردگی بھی مایوس کن رہی۔ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کا نیب کو بھجوائے جانے والا ریکارڈ کی مبینہ چوری کا معاملہ سرکل رجسٹرار جلیل قریشی نے اپنے اوپر لگائے گئے الزامات مسترد کر دی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی رجسٹرار اشفاق شاہد نے اپنی غیر موجودگی میں سرکل رجسٹرار پر ریکارڈ چوری کا الزام لگاتے ہوئے ان سے وضاحت طلب کر لی تھی۔ وضاحتی بیان میں جلیل احمد قریشی کا کہنا تھا سیکرٹری کوآپریٹو کی جانب سے انہیں ڈپٹی رجسٹرار کا اضافی چارج دیا گیا تھا۔ رجسٹرار کوآپریٹو کرن خورشید کے حکم پر دفتر کی چابی نہ ہونے کی وجہ سے ڈپٹی رجسٹرار دفتر کے تالے توڑ کر مجموعی طور پر 14 ہاؤسنگ سوسائٹیز کا ریکارڈ دفتر سے حاصل کیا۔ جلیل قریشی نے مزید وضاحت کی کہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے مختلف کیسز کا ریکارڈ متعلقہ ریکارڈ کیپر کے حوالے کیا، لہٰذا ان پر ریکارڈ چوری کے تمام الزامات بے بنیاد ہیں۔ پاکستان ریلوے ورکرز یونین کے زیر اہتمام پاکستان مسلم لیگ ق کے سینیٹر کامل علی آغا کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کامل علی آغا کو چارٹر آف ریمانڈ دیا گیا جس پر عمل درآمد کی یقین دہانی بھی کرائی گئی۔ اس حوالے سے بات کرتے ہیں، راؤ دلشاد حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ راؤ دلشاد بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ بالکل جی، ہم موجود ہیں ریلوے انجن شیڈ میں۔ یہاں پر پاکستان ریلویز ورکرز یونین رجسٹرڈ سی بی اے کے زیر اہتمام سینیٹر کامل علی آغا کے اعزاز میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ آپ کو یہ بتائیں کہ اس تقریب میں 4 بنیادی مطالبات تھے جو سینیٹر کامل علی آغا کے سامنے رکھے گئے، جن میں پہلا مطالبہ تمام جو ملازمین تھے، ریٹائرڈ ملازمین کے بچوں کو جو ہے وہ کنفرم کرنے کے حوالے سے تھا، جس کی مکمل حمایت کی۔ آپ کو یہ بتائیں کہ دوسرا مطالبہ جو ریلوے انجن شیڈ میں معاون کے طور پر بھرتی کی شرط ہے، میٹرک کی تعلیم لازمی ہونا، اس پر بھی منوعن تسلیم کرنے کا یقین دلایا گیا سینیٹر کامل علی آغا کی جانب سے۔ جبکہ اپ گریڈیشن کے حوالے سے جو ایشو تھا، 8 سال سے جو ورکرز ہیں ان کی ترقی نہیں ہو پائی، تو ان تمام مطالبات کو تسلیم کرتے ہوئے سینیٹر کامل علی آغا نے یقین دہانی کرائی کہ وہ اس حوالے سے جلد
शेख रशीद जो कि वफाकी वज़ीर रेलवे हैं उनसे बात करेंगे और तमाम तर जो मुतालबात हैं इनमें कोई ऐसा मुतालबा नहीं जो ऊपर वाली सतह पर हल हो। ख़ास तौर पर जो मैट्रिक की शर्त ख़त्म करने की बात है ये तो डीओ के साथ बैठकर इसमें वजारत ना भी इन्वॉल्व हो तो ये निचली सतह तक ही हल की जा सकती है। लिहाजा तमाम मुतालबात को तस्लीम करते हैं और ओवर टाइम के हवाले से जो इशू चल रहा था, जो काम जो बंद पड़ा है, चूँकि कोयले के हवाले से बताया गया कि कोयला नहीं आ रहा जिसकी वजह से काम नहीं हो रहा, तो इस पर सेनेटर कामिल अली आगा ने कहा कि अगर चूँकि रेलवे के मुलाजमीन काम करना चाहते हैं, हुकूमत के जो मंसूबे होंगे रेलवे की तरक्की के लिए अगर वो उनको अमली जामा पहनाना चाहते हैं तो रेलवे वर्कर्स के बगैर ये मुमकिन नहीं होगा। रेलवे के जो वर्कर्स हैं वो काम करना चाहते हैं और वफाकी वज़ीर रेलवे से इन चारों मुतालबात पर बातचीत जो है वो की जाएगी और इनको तस्लीम करवाया जाएगा, क्योंकि शेख रशीद भी दर्द दिल रखने वाली शख्सियत है और उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि उसको भी मानेंगे। ताहम इस जो तकरीब में मरकज़ी सदर मियां कायमा कमेटियों के मामले पर डेड लॉक का ये मामला है। कमेटियों की तश्कील पर विफाक का फार्मूला मद्देनजर रखा जाएगा, ऐसा कहना था सूबाई वज़ीर कानून राजा बिशारत का। उनका मजीद इस हवाले से क्या कहना था आइए आपको दिखाते हैं। इसी चीज़ का इंतजार कर रहे थे कि जो फेडरल में फार्मूला अडॉप्ट होगा अल्टीमेटली वही पंजाब में अडॉप्ट होना है और ये बात तकरीबन अपोजिशन के अरकान और हमारे दरमियान तय भी हुई थी बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की मीटिंग में कि जो फार्मूला वहाँ पे होगा वही हम उसको अडॉप्ट कर लेंगे। अभी चंद दिन पहले इस्लामाबाद में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हवाले से एक डिसीजन आया और उस डिसीजन के नतीजे में कम से कम मुज़ाकरात उनके आपस में शुरू हुए और वो डेडलॉक ख़त्म हुआ। लेकिन अभी जो रिसेंट इतलात मिल रही हैं कि वो डेडलॉक एज सच अभी रिमूव नहीं हुआ बल्कि मौजूद है, क्योंकि कमेटियों की तकसीम पर अब उनके दरमियान कोई इख्तलाफात पाए जा रहे हैं। अपोजिशन की ये डिमांड है कि मेजर जो अपना स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं उसमें से हमें शेयर दिया जाए। जैसा आपने पढ़ा होगा दाखिला, खारजा और इस तरह उन्होंने कुछ डिमांड्स की हुई हैं, लेकिन अभी तक किसी हतमी नतीजे पर वो नहीं पहुंच सके। यहाँ पंजाब में मैंने अभी भी असेंबली सेक्रेटेरिएट से बात की है कि हमारे दो इश्यूज जो हैं वो पेंडिंग चले आ रहे हैं। एक इशू ये है हमारा कि हमने स्टैंडिंग कमेटीज़ की तश्कील जो है करनी है और उस तश्कील के लिए हमें भी अपोजिशन से बात करनी पड़ेगी। तो एक तो हम उनके साथ एक मीटिंग करना चाह रहे हैं ताकि कमेटियों की तश्कील के बारे में हम भी आगे कोई पेशरफ्त कर सकें, नंबर 1। नंबर 2, एक जो लॉ में अमेंडमेंट होनी है रूल्स ऑफ प्रोसीजर में कि प्रोविंशियल असेंबली को ताकि इख्तियार दिया जाए कि क्या प्रोविंशियल असेंबली पंजाब की जो है वो किसी मेंबर के प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी कर सकती है या नहीं। उसके लिए भी जैसा कि आपके इल्म में होगा कि स्पीकर साहब ने एक कमेटी बना दी थी और उस कमेटी का अब पहला इजलास होना है। तो मैंने आज असेंबली सेक्रेटेरिएट से ये कहा था कि वो उस कमेटी